पुरसकून समंदर में भारी भरकम जहाज बड़ी फुर्ती के साथ महवे सफर था। कुछ मील के फासले पर मौसम खराब होना शुरू हुआ। बादल गरजने लगे। कुछ देर में बारिश शुरू हुई जो रफ्ता रफ्ता बढ़ती गई और फिर खतरनाक शक्ल इख्तियार कर गई। हवाओं के झक्कड़ चलने लगे और मौसम के तेवर से लग रहा था कि एक खतरनाक तूफान आने वाला है। और फिर यही हुआ। समंदर की मौजें अजदहे की तरह उठने लगीं और बहरी जहाज भी इसकी जद में आ गया। मुसाफिरों के चेहरों पर दहशत तारी होने लगी। स्याह तारीक रात, तूफानी मौसम और सैकड़ों मुसाफिरों से भरा बहरी जहाज। ऐसे में सबकी नजरें कप्तान पर थीं। कप्तान की बसीरत, तजुर्बा और हिकमत अमली ही इस बात का फैसला करेगी कि जहाज इस क़यामत खेज तूफान से निकल पाएगा या नहीं। वो अगर तजुर्बाकार, आसाब पर काबू पाने वाला, दूसरों का एहसास करने वाला और इस मुश्किल तरीन घड़ी में बेहतरीन फैसला करने वाला हुआ तो यकीनन जहाज इस बहरान से निकल आएगा। लेकिन अगर उसके कदम डगमगा गए और दूसरों की तरह वो भी दहशत ज़दा हो गया तो फिर तूफान के खत्म हो जाने के बाद समंदर की सतह पर जहाज के टुकड़े ही तैरते नजर आएंगे। यही एक लीडर का किरदार होता है। उसके हाथों पर कौम की तकदीर होती है। उसका एक फैसला लाखों करोड़ों इंसानों की जिंदगी का रुख मुतय्यन करता है। हम आज जिन आजाद फजाओं में सांस ले रहे हैं ये दरअसल हमारे लीडर कायदे आज़म मोहम्मद अली जना की बुलंद हिम्मती और आला बसीरत की बदौलत मुमकिन हुआ। मोहम्मद अली जना लीडर की हैसियत से एक शानदार मिसाल थे। वो उन तमाम सफ़ात से मुज़य्यन थे जिनका किसी भी लीडर में पाया जाना जरूरी होता है, वगरना वो लीडर नहीं होता। लीडरशिप एक मुकम्मल थ्योरी है। ज़माने कदीम में बादशाहों और राजाओं की औलाद को उनके अतालिक बचपन ही से बादशाह बनने के लिए तैयार करते, उन्हें तलवारबाजी और नेज़ाबाजी की तरबियत देते, मुख्तलिफ उलूम फ़नून, ज़बानें और इस ज़माने की राइज महारतें उन्हें सिखाते और साथ ही साथ आला अक़दार व अखलाक भी उनमें पैदा करते। तब जाकर वो इस काबिल होते कि उन्हें वली अहद नामज़द किया जाता और फिर वो बादशाह बन जाते। जदीद दौर में लीडरशिप के मौजू पर जॉन सी मैक्सवेल ने गिरां कदर काम किया है। इस सिलसिले में उनकी एक अहम किताब लीडरशिप है जिसमें वो मुदरजा झैल नुकात बयान करते हैं। नंबर 1, खुद को मुंतकिल करना। जिंदगी में तरक्की पाने के बाद इंसान को ग्रोथ अपने अंदर जबकि डेवलपमेंट अपनी ज़ात के बाहर करनी चाहिए। बाहर की चीज़ों को डेवलप करते वक्त अपना ज़र्फ बड़ा रखना चाहिए क्योंकि लीडर वो होता है जो एक पूरी एम्पायर खड़ी करता है। अब अगर एम्पायर तो खड़ी कर दी लेकिन वो खुद अंदर से खोखला है तो इस तरक्की का कोई फ़ायदा नहीं। नंबर 2, रवैया। हर इंसान लीडर बनना चाहता है लेकिन रहनुमा बनने के बाद वो सबसे पहले जो चीज़ नज़रअंदाज करता है वो उसका रवैया होता है। कायद या लीडर का अपने मतहत अफराद और टीम के अरकान के साथ रवैया ही उसकी कंपनी या इदारे की तरक्की की जमानत समझा जाता है। इसको हम कम्युनिकेशन स्किल्स से भी ताबीर कर सकते हैं। यानी अगर किसी लीडर में अबलागी महारतों की कमी है तो उसकी लीडरशिप मुतासिर कुन नहीं होगी। नंबर 3, इदारे की तरक्की में फ़र्द की अहमियत। हर लीडर चाहता है कि उसका इदारा तरक्की की बुलंदियों को छुए और वो नंबर 1 बने, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि वो अपने तसव्वुरात और मकासद से अपनी टीम के हर एक रुकन को एतमाद में लेना और उसको इनफरादी अहमियत देना बड़ा ज़रूरी है। जब भी कोई लीडर अपनी टीम के अफराद को अपने ख्वाब, अहदाफ और हासिल शुदा कामयाबियों में शरीक नहीं करता और अपनी ही टीम से अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होता है तो फिर टीम के अफराद भी उसको उसके हाल पर छोड़ देते हैं और वो कभी भी इदारे की तरक्की के लिए दिलो जान से कोशिश नहीं करते बल्कि सिर्फ वक्त गुजारने और तनख्वाह समेटने की फिक्र में होते हैं। अपनी टीम को फैमिली टीम बनाना और इदारे की कामयाबियों से आगाह रखना, नीज जो मकासद हासिल करने हैं उनके मुताबिक उन्हें तैयार करना, ये अमामिल बड़े शानदार नताइज दे सकते हैं। यही एक टीम की खूबसूरती है और इसी के बेशबहा नताइज निकलते हैं। नंबर 4,
ایک لیڈر کو ہمیشہ کشادہ ذہن رکھنے والا ہونا چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا تعلق بھی ایسے لوگوں کے ساتھ رکھنا چاہیے جو گروتھ مائنڈ سیٹ والے ہوں۔ ایسے لوگ صرف ایک مقصد پر توجہ نہیں رکھتے بلکہ وہ بصیرت کے حامل ہوتے ہیں اور ان کی نظر ہمیشہ دور پر ہوتی ہے۔ یہ ہر چیز میں امکانات کو دیکھتے ہیں، یہ اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ ان کا آج گزشتہ کل سے بہتر ہو۔ وہ ہمیشہ خود کو بہتر سے بہتر کرتے رہتے ہیں۔ اس کے برعکس اگر فکسڈ مائنڈ سیٹ کے حامل لوگوں کے ساتھ تعلق رکھا جائے تو وہ آپ کو بھی منجمد سوچ میں مبتلا کر دیں گے۔ ایسے لوگ آپ کی ترقی میں رکاوٹ بنیں گے اور آپ زندگی میں کچھ بڑا حاصل کرنے سے محروم رہ جائیں گے۔ نمبر 5، ہر قسم کے افراد سے ملنا۔ ایک بہترین لیڈر وہی ہوتا ہے جو اپنا دروازہ ہر قسم کے لوگوں کے لیے ہمیشہ کھلا رکھتا ہے۔ وہ صرف ایک طبقہ فکر کے لوگوں سے نہیں ملتا بلکہ ہر مذہب، قومیت اور ملک کے لوگوں کے ساتھ بیٹھتا ہے۔ وہ سیاستدان، کھلاڑی، فنکار، مذہبی رہنما، مزدور اور بڑی بڑی کاروباری شخصیات میں ہر ایک کے ساتھ ملتا ہے اور ان میں گھل مل جاتا ہے۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ اس کو یہ ملتا ہے کہ اس کو تمام شعبہ زندگی کے بارے میں معلومات مل جاتی ہیں۔ دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب اس کی زندگی میں کسی مشکل کا سامنا کرنا پڑے گا تو وہ بڑی آسانی کے ساتھ اپنے مسائل کا حل ڈھونڈ لیتا ہے۔ کوئی بھی لیڈر جب صرف اپنی ذات تک محدود رہتا ہے تو اس کی قابلیت کبھی بھی پروان نہیں چڑھتی۔ مختلف رنگ و نسل اور مذہب کے لوگوں کے ساتھ ملنے اور ان کے ساتھ سفر کرنے سے انسان میں لیڈرشپ کی قابلیت مضبوط ہو جاتی ہے اور ہر طرح کے لوگوں کو ڈیل کرنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ نمبر 6، کوئی بھی انسان ترقی کی سیڑھیوں پر چڑھنے کے بعد ہی کامیاب بنتا ہے۔ سیڑھی چڑھنا تو آسان ہے لیکن پھر دوسروں کے لیے سیڑھی بننا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر کوئی انسان دوسروں کی ترقی میں معاون نہیں بنتا اور دوسروں کا ہاتھ نہیں تھامتا تو وہ ایک بہترین لیڈر نہیں بن سکتا۔ نمبر 7، ہر ایک لیڈر کے پاس ایک اختیار، طاقت اور اتھارٹی ہوتی ہے۔ یہ طاقت اس کے عہدے سے شروع ہوتی ہے لیکن جس قدر جلد وہ اس کو اپنی اخلاقی طاقت بنا لے تو وہ ایک بہترین لیڈر بنتا ہے۔ ایک لیڈر کے اخلاقیات اتنے اعلیٰ ضرور ہونے چاہیے کہ ٹیم ممبرز اس پر اعتماد کریں اور انہیں یقین ہو جائے کہ یہ شخص واقعی لیڈرشپ کا اہل ہے۔ نمبر 8، ٹیم میں تنوع۔ ایک کامیاب لیڈر وہ ہوتا ہے جو اپنی ٹیم میں مختلف قسم کے ارکان کو لیتا ہے۔ صرف نوجوان یا صرف جوشیلے لوگوں کی ٹیم بنانا کمال نہیں بلکہ اپنی ٹیم میں مختلف مزاج، عمر اور پس منظر کے لوگوں کو شامل کرنا کمال ہے، کیونکہ اس سے لیڈر کو ہر قسم کے لوگوں سے ملنے اور ان کے پس منظر سے واقفیت ہو جاتی ہے اور اس میں اتنی قابلیت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ ہر طرح کے لوگوں کو لیڈ کر سکے۔ نمبر 9، لیڈر ایک مینٹور۔ کامیاب لیڈر وہی ہے جو صرف حکم نہیں چلاتا بلکہ ایک بہترین مینٹور بھی ہوتا ہے، جو اپنی ٹیم ممبرز کے مسائل کو اپنے مسائل سمجھتا ہے، جو ان کی رہنمائی کرتا ہے اور ہر طرح سے ان کے ساتھ تعاون کرتا ہے۔ تب ہی وہ ایک قابل قدر اور قابل احترام لیڈر بنتا ہے۔ جان سی میکسویل اپنی اس کتاب میں یہ بات بھی بتاتا ہے کہ ایک بہترین لیڈر کا اصل کام دوسرے لوگوں کو خوش کرنا نہیں بلکہ اس کا اصل کام اپنی طرح کے دیگر قابل لیڈر پیدا کرنا ہے۔ لیڈرشپ کی ضرورت ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں پڑتی ہے کیونکہ یہ خصوصیت انسان میں احساس ذمہ داری پیدا کرتی ہے، اور جب انسان میں ذمہ داری کا احساس بیدار ہو جائے تو پھر وہ بہترین انداز میں کام کرتا ہے اور دوسروں سے بہترین کام لینے کا ہنر بھی جانتا ہے۔ دوستوں، یہ تمام تر انفارمیشن جان سی میکسویل کی کتاب لیڈرشپ سے لی گئی ہیں، تو سیکھتے رہیں ان موٹیویشن کے ساتھ کامیاب مصنفین کے فلسفے اور تصورات۔